طول العمर यानी उम्र में बरकत के लिए, दफ़उल बला यानी मुसीबतों को दफ़ा करने के लिए, इस्तिग़ना अनिन नास यानी लोगों का मुख्ताज न होने के लिए ये दुआएं 3 नियतों पर पढ़ी जाएगी। पहला नियत ये होगा, पहली नियत ये होगी तौलुल उम्र यानी उम्र में बरकत के लिए। दूसरा नियत दफ़उल बला, मुसीबतों बला आजमाइशों बीमारियों से शिफा और दफ़ा के लिए ये दुआ पढ़ी जाएगी। इस्तिग़ना अनिन नास यानी लोगों का मुख्ताज न होने के लिए ये दुआ पढ़ी जाएगी 3 नियतों पर। तरीका क्या होगा, 3 नियतों में से अव्वल नियत करके फिर सूरह यासीन शरीफ पढ़कर दर्जे बाला दुआ पढ़े। दाकमा दुआ चला, ये जो दुआ है ऊपर लिखी हुई ये पढ़ी जाएगी। अव्वल नियत होगा, फिर सूरह यासीन 1 मरतबा पूरी सूरह यासीन, और फिर इसके बाद ये दुआ, फिर 2 नंबर की नियत करके फिर सूरह यासीन पढ़कर दर्जे बाला दुआ पढ़े, और आखिर में 3 नंबर की नियत करके सूरह यासीन पढ़कर दर्जे बाला दुआ पढ़े। यानी अव्वल नियत है, फिर सूरह यासीन इसी नियत से, और फिर दुआ इसी नियत से पढ़नी है। ये दुआ 15 शाबान की रात मगरिब की नमाज के बाद दर्जे बाला तरीके से पढ़ी जाती है। तमाम उम्मत के लिए चाहिए, तमाम उम्मत के मर्द व ख़वातीन व हज़ारात, जो बच्चे भी पढ़ सकते हैं, कुरान मजीद की तिलावत कर सकते हैं, इस दुआ का एहतिमाम करें और ये दुआ पढ़ लें। आगा दुआ दादा अल्लाहुम्मा या ज़ल मन्नि वला युमन्नु अलैहि यवल बसूरह नियतों के बिया बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सूरह यासीन शरीफ बिया तुम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या उधर अल्लाहुम्मा या ज़ल मन्नि वला युमन्नु अलैहि या ज़ल जलाली वल इकराम या ज़त तौली वल इनआम ला इलाहा इल्ला अंत ज़हरल लाजीन व जारल मुस्तजीरीन व अमानल खाइफीन अल्लाहुम्मा इन कुन्त कतब्तनी इंदका फी उम्मिल किताबि शक़िय्यन व महरूमन व मतरूदन व मुक़त्तरन अलैया फिर रिज़्क़। दा दुआ डेरा दा बिया मानियम हो तर तशरीम डेरा दा सिर्फ दो रबो ची अवल खुद अल्लाह हमद व सिफात बयान को बिया बसो अल्लाहुम्मा इन कुन्त कतब्तनी पूरे अल्लाहुम्मा या ज़ल मन्नि वला युमन्नु अलैहि, ए अल्लाह ए अगसो का खावंद एहसान और अगसो च पता एहसान न की, ए खावंद जलाल व इकराम द तूल व इनाम निश्ते लायक द इबादत में करते ज़हर अल्लाजीन वजार अलमुस्तजीरीन सोक जदतान सगवाड़ी दा गई पशाबा निस्तालोया वसीला उस्तालोया कुवत प्रोते व अमान अल खाइफीन अमन वर्कउन के दागा चाचा गई यरीगी गोरे दी टेंशन अरे दी मौजूदा वक्त दी डिप्रेशन और दी परेशानी द सौदा द वहम द पारा दा दुआ ढेर जरूरी द अमान अल खाइफीन अमन वर्कउन के आगा चाचा चागई बांधे खौफ तारी दे खौफ दे वसर अल्लाहुम्मा इन कुन्त कतब्तनी ए अल्लाह का चरिता ज़ली कलेम इंदक फी उम्मिल किताब जान सर पो आगा किताब के चागा उम्मुल किताब दे पदिशपा बांधे बेतली के और हुक्म बके शकीयन कताली कलेम ज़बदबख्त और महरूमन यादी महरूम अली कलेम द हक ना महरूम अली द इबादत ना और महरूम अली द रिज़्क़ ना ली कलेम व मतरूदन यादी शरल शवे ली कलेम चमर आज़ानो दा च सुख जुमात त नाराजी दा च सुख जिक्र ला नाराजी या दा सुख जिक्र के नकीनी या दा सुख तिलावत त नकीनी देंग वर पखपल वासदा से न कही अल्लाह वर तो गुस्सा शवे नूर बना राजे बस कसा अड़ो प्रीदम देना औ मतरूदन ए अल्लाह का ताली के लिकले हम शरुने शवे औ मुक़त्तरन अलैया फिर रिज़्क़ या कटकड़ शवे द रिज़्क़ ना दे कटकड़ शवे च ताले न दरकुम संगा ढेर पगराना बे वाला वर्की बलशाना बे वाला वर्की ढेर प जलालत और रसवाई बरत में या अल्लाह का तादासली कलेमा फमहू अगा महवा की ख़त्म की बोले ताना सोकता पूछ के अल्लाहुम्मा बेफज़ल का ए अल्लाह प फज़ल स्ता सरा शकावती जमा बदबख्ती व हिरमानी और जमा महरूमतिया व त्वर्दी और जमा शड़ल व इख्तार रिज़्क़ी और कमावल जमा द रिज़्क़ आगा महवा की ए अल्लाह व असबितनी इंदक फी उम्मिल किताब और सबत के उली के बिया जमा दा नुम खपल जान सर प उम्मुल किताब के सौली के सईदन खुशबख्त है के जमा नुम सईद उली के आगा शकावत ख़त्म के सईद उली के लगा सो जाता वही दीन न दान लड़का जमा दान उम्मुल किताब नो अल्लाह तमुंग वो ए अल्लाह ता शकी ख़त्म के दे शकी शकावत गनुम और सईद मिउली के मरज़ूक़ मिउली के मुवफ़्फ़क़न लिल खैरात फ़इन्नका क़ुल्त व क़ौलुका अल हक़ उमिली के मुवफ़्फ़िक़ द खैरात सरा च तक में मा बांधे रहम के
ځکه ته او ستا کول دا حق دی ستا په کتاب باندې قرآن مجید کې په ستا د نبي په ژبه موږ ته ملاو شوی دی یمحو الله ما یشاء محو کوي الله رب العزت هغه څه چې وغواړي او ثبت کوي هغه څه چې وغواړي وعنده ام الکتاب او د الله سره ام الکتاب د الهي بالتجلی الاعظم پاغه تجلی او پاغه رڼا او پاغه انوارات لوی سره فی لیله النصف من الشعبان المکرم پاغه نیمه حصے یعنی په 15 د شعبان چې شعبان المعظم او شعبان المکرم دی التي اغشپا یفرق فيها كل امر حکیم چې باغې باندې فرق راځي د هر یو محکم امر نو چې ته لیکې نو ويبرم ان تکشف عنا من البلاء نو کل امر حکیم کې هغه چې تا محکم لیکلی دي او هغه څه چې ته مبرم تقدیر لیکې نو لري کې زمونږ نه بلاګانې د دې کال بلاګانې د دې کال نه لري کې نو الله به موږ د بیمارونو محفوظ وساتي ما نعلم الله اکبر دا خو بالکل د دې وخت سره صوفیا کرام ویل ما نعلم هغه بلاګانې چې موږ پیژنو او ما لا نعلم او چې نه پیژنو لکه دې بیماری چې څه دي ما وختي ځکه دعا کوي په حقیقت او کیفیت څوک پوهیږي الله ما نعلم چې موږ پیژنو تبا ټوخه بل بیماری بلاګانې مصیبتونه دا خو موږ پیژنو وما لا نعلم هغه چې نه پیژنو چې خدای دا څه دي هغه لري کې زمونږ نه ختم کې کشف د بلاګانو راولي وما انت به اعلم انك انت الاعز الاكرم او ته چې نو په هغې باندې عالمي انك انت الاعز الاكرم بېشکه ته چې اعز ډېر د عزت خاوند دی الاکرم ډېر زیات د لوی شان خاوند دی وصلی الله علی سیدنا محمد و آله و صحبه وسلم نو تمام امت له د دې دعا اهتمام پکار دی د نور عباداتو د اذکارو د قرآن مجید د تلاوت د نوافلو د صدقو د خیراتونو دا خیال ولکول پکار دی ټیک د خلک وایي اوس دې وخت سره صدقې کوئ خو زور سره دا یو ټکی وایم صدقه چې کوئ نو د صدقې ځای ته ګورئ چې صدقه زه په چا باندې کوم بالکل کېږي که یو سړی د لوږې مري نو که هغه کافر وي نو هم به ورله ورکې خو ګورې به په دې کې ومه چې ستا صدقه په هغه ځای کې ورشي چې کم از کم تا ته خو ډېر زیات ثواب میلاو شي نو دی